मैडम ये बताइएगा कि आज इमरान खान साहब के जो ट्विटर अकाउंट है उस वाले से भी एक समात थी और बुशरा बीबी साहिबा की सेहत से मुतल्लिक समात थी, उसका बताइएगा कि क्या प्रोसीडिंग्स हुई हैं और क्या डेट डली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच जी। बात ये है कि बुशरा आपा का इंशाल्लाह परसों जो है उसकी दोबारा हियरिंग होगी। उनकी बेटी जो हैं उन्होंने ये केस लगाया था कि जाहिर बात है उनकी वालदा जो हैं उनसे उनकी मुलाकातें ने बंद कर दी गई हैं और वालदा की तबीयत भी ख़राब है। बुशरा आपा का आप सबको पता है कि उनकी अभी रिसेंटली जो है आई सर्जरी भी हुई है, वही बिल्कुल वही प्रोसीजर जो खान साहब का हुआ था और बुशरा आपा की भी आंखों में जो है प्रॉब्लम आई हुई है। तो उनकी बेटी जो है उन्होंने मुलाकात के लिए कि हमें हमारी वालदा से मिलने की इजाज़त दी जाए और जो कि इजाज़त मिली हुई थी लेकिन उनको नहीं मिलने दिया जा रहा, तो उस सिलसिले में जो है आज ये हुआ है जो परसों पे अब उन्होंने वो कर दिया है। हाई कोर्ट ने बाकायदा एक ऑर्डर जारी किया है जिस पे जो है देखे कि इम्प्लीमेंट होता है या नहीं होता, क्योंकि ये एज यूजुअल हाई कोर्ट तो हमेशा ऑर्डर करता है लेकिन उस पर एग्जीक्यूशन नहीं होती, ठीक है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। खान साहब का जहाँ तक ताल्लुक है, खान साहब का केस जो है उसमें हमारे लॉयर्स पेश हुए हैं लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूंकि वकालतनामे किसी के भी नहीं है, आपको पता है कि खान साहब जो हैं वो जेल में हैं, उनसे वकालतनामे साइन नहीं करवाने दिए जाते और डेफिनेटली कि वो एक बहुत बड़ा जो है वो इशू है। उस पे वी आर होपफुल कि हाई कोर्ट जो है इस पे कोई बेहतर जो है वो डिसीजन देगी, क्योंकि मेरा ख्याल है कि खान साहब के केसेस अब इनको लगाने चाहिए, वो केसेस के जिनमें खान साहब की बरियत, जो खान साहब के बेकसूर होने की वाज़ेह सबूत हैं, जो केसेस, ठीक है, वो जरूर लगने चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि इमरान खान के लॉयर्स को और इमरान खान की फैमिली को उनसे मिलने की इजाजत दी जाए कि ताकि उनसे वकालतनामे भी साइन कराए जाएं और उनसे जो केसेस हैं उन पर जो है जो वकला हैं उनके वो खान साहब की राय ले सकें कि उन्हें किस तरह लेके। अच्छा ये बताइएगा कि बुशरा बीबी साहिबा या इमरान खान साहब उनकी जो आई साइट का इशू है सिमिलर है, क्या वजह है कि एक जैसी बीमारी दोनों को लाग? देखिए दानियाल, यही तो इशू है ना, इसी चीज पे तो हम सब क्वेश्चन कर रहे हैं कि आखिर मुलाकातें क्यों बंद हैं। डेफिनेटली अगर बुशरा आपा को भी वही प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि जो खान साहब को आई हैं, तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो हो रहा है। या तो उनको ऐसी कोई मेडिसिन दी जा रही है या उनको खाने में कुछ डाल के दिया जा रहा है या क्या हो रहा है। देखें, गॉड नोज बेटर, ठीक है, ये अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या हो रहा है। और इसी वजह से हम चाह रहे हैं कि इन एम्बिग्विटीज को खत्म किया जाए, इन क्वेश्चंस को खत्म करने के लिए, इन क्वेरीज को खत्म करने के लिए बहुत जरूरी है कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए, बुशरा आपा की उनकी फैमिली से मुलाकात करवाई जाए ताकि जो असल हकायक है वो सामने आ सके। तो हम सिर्फ यही चाहते हैं, देखिए हम और कोई डिमांड नहीं करते। मंगल का दिन बहनों की मुलाकात का दिन होता है, वकला की मुलाकात का दिन होता है, तो मेरा ये हम्बल जो है वो रिक्वेस्ट है अपने ऑनरेबल जजेस से कि बराए मेहरबानी आप लोग इसमें इंटरवीन करें और आप इसको पॉसिबल बनाएं, बिकॉज आपके ही दिए हुए ऑर्डर्स को एक एसएचओ जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंक देता है वो ऑर्डर्स। तो इसका मतलब है कि अदालतों अगर इंसाफ नहीं दे पा रही तो इंसाफ किससे मांगा जाएगा। अच्छा ये बताइएगा कि गुज़िश्ता दिनों महमूद खान अचकज़ई और ये जो तहरीक तफज़ान पाकिस्तान है लाहौर पहुंचे हैं, इमरान खान साहब की बहनों से मुलाकात भी की है, तो खबरें इससे कबल आ रही थी जिस तरह सलमान राजा साहब ने कहा था कि वो नाराज हो चुके हैं जब गुज़िश्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में, क्या अब सुलह सफाई हो चुकी है? नहीं, देखिए दानल प्लीज, मैं पता है हमेशा एक रिक्वेस्ट करती होती हूँ मीडिया से कि सलमान अकरम राजा हमारे सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको इमरान खान साहब ने सेक्रेटरी जनरल लगाया, वो हम सब के लिए बहुत रिस्पेक्टेबल है। बिल्कुल वो है, लेकिन उसके बाद खान साहब ने जो है वो किया, क्योंकि आपको पता है कि उमर भाई की जाहिर बात है उनकी सजाएं और वो उनकी केसेस और वो तमाम चीजें वो थी, ठीक है। और फिर वो आपको पता है कि वो जो है हमारे अपोजिशन लीडर भी थे आपकी कौमी असेंबली में, तो डेफिनेटली उनका ये था कि मैं एक जिम्मेदारी को वो करूँ और फिर उनके केसेस और सब इस वजह से जो है सलमान अकरम राजा साहब को लगाया गया। देखिए सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो खान साहब के बहुत पुराने लॉयर हैं, उनकी फैमिली से बड़े उनके टर्म्स हैं। देखिए बात ये है ना कि अगर गुस्से में कहीं कोई बात इंसान कर जाता है तो इसका ये मतलब नहीं होता कि जो है वो किसी के खिलाफ है या कोई वो है। सलमान अकरम राजा साहब और अलीमा आपा, नौरीन आपा, उस्मा आपा, वो सब आपस में बिल्कुल एक हैं, कोई इख्तलाफ नहीं है, कोई नाराजगी नहीं है। महमूद अचकज़ई साहब, अलामा नासिर अब्बास साहब, किसी की भी आपस में कोई नाराजगी नहीं है। देखिए बात सिर्फ एक छोटा सा पॉइंट है एंड दैट इज इमरान खान की रिहाई, इमरान खान का इलाज, ठीक है। सिर्फ ये कहा जाता है कि अडियाला सारे आए, तमाम MNAs, MPAs, सेनेटर्स, टिकट होल्डर्स सब लोग वहां आए, आके बैठे ताकि एक प्रेशर बिल्डअप हो सके
اور عمران خان کے علاج کو جو ہے وہ ممکن بنایا جا سکے. تو کسی طرح کا کوئی اختلاف نہیں ہے. اور جب اتنی بڑی جماعت ہو نا کہ جس میں کروڑوں آپ کے ووٹرز ہوں, کروڑوں جو ہیں وہ آپ کی جو ہے صرف ممبرز ہوں, تو ایسی بڑی جماعتوں میں چھوٹے چھوٹے اختلافات ہوتے ہیں. اور یہ یقین کریں ہم اس میں بڑے خوش ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ الحمدللہ عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف اس کو جمہوریت پسند حکومت وہ بنایا, پارٹی بنایا ہے. ٹھیک ہے, ایک ایسی پارٹی بنایا کہ جس پارٹی میں تنقید بھی ہوتی ہے, جس پارٹی میں اسی تنقید کے ذریعے ان چیزوں کو ٹھیک بھی کیا جاتا ہے, آپس میں بیٹھ کے فیصلے بھی کیے جاتے ہیں. ہماری پارٹی تو وہ پارٹی ہے کہ جس میں ورکر اپنے لیڈر پر بھی تنقید کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو عمران خان نے کبھی ان چیزوں کو معیوب نہیں سمجھا. خان نے ہمیشہ کرٹیسزم کو ویلکم کیا ہے. تو میرے خیال میں اسی طرح ان کی بہنیں بھی ہیں, اسی طرح ان کی پوری پارٹی ہے. تو پارٹی میں پلیز یہ جو چیزیں نا کہ اختلافات ہو گئے, پتہ نہیں کیا ہو گیا. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا تھا کہ وہ ناراض ہیں, ہمیں منانا ہے. دیکھیں میرا یہی سوال تھا کہ کیا گلے شکوے دور ہوئے ہیں؟ نہیں, دیکھیں گلے شکوے کیونکہ پارٹی کے ذمہ دار ایک جنرل سیکرٹری ہیں, انہوں نے کہا گلے شکوے ہر جگہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, چھوٹے چھوٹے گلے شکوے ہوتے ہیں جو ختم ہو جاتے ہیں جب آپ ایک ٹیبل پہ بیٹھے ہو. میرا نہیں خیال ہے اتنا بڑا پرابلم ہے. ہم سلمان بھائی کی بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں بیکاز ہی از آور سیکرٹری جنرل. وہ ہمارے لیے جس طرح وہ عمران خان کے لیے کھڑے, جس طرح سے وہ یہاں پر آتے ہیں, جس طرح سے جو ہے سارے لوگ جو ہیں, دیکھیں سب کا سینٹرل پوائنٹ تو ایک ہی ہے نا, عمران خان ہے. ٹھیک ہے, ہاں طریقہ کار مختلف ہو سکتا ہے لیکن سب عمران خان کی جنگ لڑ رہے ہیں, سب عمران خان کے لیے نکلنا چاہتے ہیں, سب عمران خان کو رہا کرانا چاہتے ہیں, ان کا علاج کرانا چاہتے ہیں. گا کہ احمد خان نیازی نے ایک لانگ مارچ کی کال دی ہے. آپ ہمیشہ سے ہی جب پی ٹی آئی کی کال آتی ہے تو آپ پنڈی کو لیڈ کرتے ہوئے یہاں پہنچتی ہیں, ایسی ہے. کیا اس لانگ مارچ کا سپورٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں ایک بات آج سلمان بھائی نے بھی کہی اور بار بار ہم سارے کہہ رہے ہیں کہ بات یہ ہے کہ عمران خان کے لیے کوئی بھی تحریک ہو, کوئی بھی کرنا چاہے, وہ بالکل قانون اور آئین کے مطابق ہم سب کے ساتھ ہیں اور ہم سب کے ساتھ چلیں گے. عمران خان کی کال جہاں پر بھی آئے گی, عمران خان کی رہائی کے لیے, ان کے علاج کے لیے, بالکل ہم لوگ اس کا حصہ بنیں گے. اور بات یہ ہے کہ احمد خان نیازی جو ہیں انہوں نے ثوابی کی کال دی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ثوابی آئیں گے, سارے ٹانگ سے شروع ہوں گے, ثوابی آئیں گے اور ثوابی آ کر پھر کوئی لائحہ عمل ڈسکس ہوگا. سوابی پہ تو آلریڈی آپ کا خرم نشان صاحب کا دھرنا جاری ہے. تو دیکھیں بات نہیں, ان کا جاری ہے خوشحال گڑھ. ٹھیک ہے, ثوابی جو ہے وہ ہمارا دوسرا دھرنا, مطلب ہمارے اس وقت 3 دھرنے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایک ثوابی میں ہے, ایک جو ہے آپ کا خوشحال گڑھ ہے, اور ایک جو ہے وہ خیر آباد پل پہ ہے. ٹھیک ہے, تو میرے خیال میں سارے جو ہیں وہ عمران خان کے لیے کر رہے ہیں اور عمران خان کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ سب کو ایک پیج پر ہو کر اور جو ہے نا ایک لائحہ عمل جو ہے وہ دینا چاہیے, تاکہ جو ہے ہم ایک ایسی کال دے سکیں گے جس سے عمران خان کا علاج اور رہائی. اس میں جتنے بھی آپ کے, ٹھیک ہے کہ جو لوگ عمران خان کی رہائی کے لیے کوشش کر رہے ہیں آپ سب کو سراہتے ہیں, لیکن جو مرکزی کال تھی وہ محمود خان اچکزئی, احتجاج کا فیصلہ اچکزئی صاحب کو دیا گیا تھا یا علامہ صاحب کو دیا گیا تھا. تو اس دوران ہر ورکر, ہر کارکن اپنے طور پہ اگر اس طرح پروٹیسٹ کال دے گا تو کیا یہ میسج نہیں جاتا کہ پارٹی اس وقت ٹوٹ چکی ہے, اختلافات کا شکار ہو چکی ہے؟ بالکل نہیں, بالکل بھی نہیں. یا عمران خان صاحب نے جن کو ذمہ داری دی ان کے آرڈر نہیں, بالکل ہم علامہ ناصر عباس صاحب اور محمود اچکزئی صاحب, ان کو جو ہے بالکل وہ خان صاحب نے یہ ذمہ داری دی ہے اور ہم ان کے ساتھ کھڑے. جو ان کا فیصلہ ہوگا وہ ہمارا فیصلہ ہوگا, ہم ان کے ساتھ کریں گے. دیکھیں ریلیز تو ہر جگہ پہ ہوتی ہیں, یہ تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, ریلیز کرنا, پروٹیسٹ کرنا ہر ایک کا حق ہے. سب جیسے مثلاً ہم اپنے حلقے میں کئی بار ریلیز کرتے ہیں, کئی بار پروٹیسٹ کرتے ہیں, آپ کو تو پھر ایف آئی آر کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. تو وہاں جو احتجاج ہوگا وہ کیسے مؤثر ہوگا؟ یہاں پہ جب آپ پنجاب میں کرتے ہیں تو آپ کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہاں کوئی ایسا احتجاج جسے ہم عام الفاظ میں کہہ سکتے ہیں کہ ہومیوپیتھک سا ایک احتجاج ہوگا, تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ نہیں, یہ ہومیوپیتھک احتجاج نہیں ہے, یہ یاد رکھیں. اگر ہومیوپیتھک احتجاج یہ ہونا سارے جو پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے دانیال, تو پھر جو ہے نا حکومت کو اتنی کے پی میں جو احتجاج ہو رہا ہے, تو بے شک کے پی میں ہو, کے پی اس ملک کا ہی حصہ ہے, اس ملک کا صوبہ ہے وہ, ایک 4 صوبوں میں سے ایک صوبہ ہے وہ. ٹھیک ہے, گلگت بلتستان اور کشمیر کو ملا کے, ٹھیک ہے, آپ کا پنجاب, بلوچستان, سندھ اور خیبر پختونخوا, یہاں پر کوئی بھی کسی طرح کی بھی اگر کوئی بھی موومنٹ ہوگی, کوئی پروٹیسٹ ہوگا, کوئی ریلی ہوگی, تو یہ یاد رکھیں کہ اس کا پریشر بالکل حکومت پر پڑتا ہے. یہ بھول جائیں کہ نہیں پڑتا, اور یہ بھول جائیں کہ وہ غیر مؤثر ہوتا ہے. ہر کسی ایک انسان کا بھی احتجاج جو ہے نا وہ بڑا مؤثر ہوتا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں. علیمہ آپا اڈیالہ جیل کے باہر ایک دن بالکل اکیلی بیٹھی تھی,
असर हुआ था कि नहीं हुआ था? अकेली खातून बैठी थी, आप सबने रिपोर्ट किया था इस चीज को, जी। ठीक है, कि बहन अकेली बैठी हुई है, क्या मौसर नहीं साबित हुआ? आज कितनी मैडम तादाद में पंजाब जाता में है? जो प्रोटेस्ट होता है वो तो आप जाहिर है वो मैंने मजामत आपको भी करते बताया हैं है, और उसका असर कुछ ना देखिए, कुछ होता है। बड़ी छोटी सी बात है दानियाल, अभी जब लास्ट टाइम ये सारे एहतजाज और ये हो रहे थे ना, जब कौमी असेंबली में भी लोग थे, फिर जो है हॉस्टल्स में लोगों को बंद कर दिया गया, हमारे जी। पार्लियामान के मेंबरान को और सारों को, तो इसका मतलब है कि असर होता है। वो केपी में बंद हुआ था, आपका सवावी बंद हुआ था, ठीक है, केपी में आपका खैराबाद पुल बंद हुआ था, केपी में ही आपका जो खुशहाल गढ़ है वो बंद हुआ था। तो असर हर प्रोटेस्ट का होता है, ये याद रखें। आवाज ज्यादा या कम नहीं होती, आवाज होती है, एक आवाज भी जो है वो अपने अंदर बहुत बड़ा असर रखती है। थैंक यू। थैंक